अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक हैं, खुश हैं और मज़े में हैं। अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। तो जी यहाँ पे सुबह-सुबह का टाइम है, 7:30 बज रहे हैं और बच्चों के स्कूल का टाइम हो चुका है। मैंने इनको नाश्ता वगैरह करवा दिया और अभी इनको मैं रेडी करूँगी और यहाँ पे जी अनमता ब्रश कर रही थी। आजकल अल्हम्दुलिल्लाह खुद ही से ब्रश कर लेती है, पहले ना बहुत ही तंग करती थी ब्रश करने में, तो मैंने क्या किया कि इसको जो है ना मैंने वीडियोज़ दिखाए, कुछ ऐसे वीडियोज़ यानी कि जैसे डर आए बच्चों में कि भई कैविटीज़ लग जाती हैं ये वो, तो मैंने यूट्यूब पे चला के दिए, तो अभी ये डर गई है कि मम्मा मैं ब्रश नहीं करूँगी तो अच्छा मुझे कैविटी लग जाएगी, तो उस लिहाज से फिर अब ये खुद ही से ब्रश करती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी जी इनको मैंने जो है हाथ-मुँह वॉश करवा के और ये देखें जी इनको मैंने जो है वो कपड़े वगैरह पहना दिए और यहाँ पे ठंड अभी भी है यानी कि स्नोफॉल हो रही है तो इस लिहाज से फिर ठंड भी थोड़ी-सी है। तो इनके एक्स्ट्रा कपड़े भी मैंने ले लिए हैं, तो यहाँ पे ऐसा होता है जी कि स्कूल में हमें कुछ इनके एक्स्ट्रा कपड़े रखने होते हैं, जैसे ट्राउज़र हो गया, कुछ शर्ट्स हो गई 1-2 और उसके अलावा जो है इनकी ग्लव्स हो गए, कैप हो गई। क्योंकि बच्चे जो हैं ना जब खेलते हैं तो जैसे आजकल ना क्या हो रहा है कि थोड़ी बर्फ़बारी भी हो रही है, फिर ना बीच-बीच में ना बारिश भी होना शुरू हो जाती है। तो फिर बहुत सारा पानी होता है तो पानी जमा हो जाता है, तो बच्चे जो हैं वो बहुत ही पसंद करते हैं पानी में खेलना, तो इनके अक्सर करके ना कपड़े ख़राब हो रहे हैं आजकल। तो फिर मैंने क्या किया कि थोड़े से एक्स्ट्रा कपड़े और मैंने सोचा कि इन दोनों के रख कर आ जाती हूँ, तो नया के तो मैंने रख दिए, उसका पोर्शन अलग है। तो वो नीचे वाले पोर्शन में होती है और अनमता ऊपर वाले पोर्शन में, तो अभी अनमता के पोर्शन में मैं जा रही हूँ और वहाँ पे जो है इसकी जो बास्केट पड़ी हुई है कपड़ों वाली, उसमें जो है मैं कपड़े रखूँगी। यहाँ पे ये बड़ा ही ज़बरदस्त सिस्टम है कि भई सब बच्चों के जो है वो बास्केट रखी हुई है और पिक्चर लगी हुई है अनमता के और अनमता का नाम भी लिखा हुआ है। तो जो है ना हर बच्चे के कपड़े जैसे ये सॉक्स मैंने रखे हुए हैं, उसके अलावा इसके जो है वो ग्लव्स हैं। तो ठंड बहुत ज़्यादा होती है ना यहाँ पे तो उस लिहाज से फिर बच्चों के कपड़े रखने पड़ते हैं एक्स्ट्रा ताकि जो गीले वगैरह हो जाएँ तो दूसरे कपड़े बच्चों को पहना सकें। नहीं तो बच्चे ज़ाहिर-सी बात है बीमार हो सकते हैं और ये है जी हीटर जहाँ पे मीन्स के बच्चों के जो कपड़े हैं उनको जो है वो सुखाते हैं। आई डोंट नो कि इसका स्पेसिफिक नाम क्या है लेकिन इसमें बच्चों के कपड़े सुखाते हैं। जब भी बच्चों के ग्लव्स वगैरह जो है वो गीले हो जाते हैं या शूज़ गीले हो जाते हैं या जैकेट्स व्हाटएवर जो भी है, तो ये रख देते हैं और फिर वो अच्छे से सूख जाता है। तो यहाँ पे जी बच्चों को मैंने स्कूल में छोड़ा और आप देख सकते हैं अभी भी ये स्नोफॉल कंटिन्यूअसली चल रही है। जैसे कि मैंने कहा कि आजकल ना बारिशें हो रही हैं, फिर स्नोफॉल हो रही है, बारिशें हो रही है, स्नोफॉल तो उस लिहाज से ना स्लिपरी रोड्स हो गए हैं, तो केयरफुली चलना पड़ता है। तो अभी ये देखिए एक मदर जो है वो भी जा रही है, ये भी इसी इनके भी जो है ना इसी स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, तो अब हर किसी को आपको जो ना हाथ में एक शॉपर या मतलब इस टाइप का जो है ना बैग नज़र आएगा जिसमें बच्चों के कपड़े होते हैं। तो छोटे-छोटे मतलब छोटी-छोटी चीज़ें बहुत सारी होती हैं बच्चों की ना, तो वो सारी जो है ना इस बैग में बंदा लेकर जाता है। फिर जब मेले हो जाते हैं कपड़े तो घर लेकर जाते हैं। इवन इनका अनाया का तो हमने पिलो कवर और जो ऊपर से पहनती हैं चादर वो भी दी हुई है। तो जी बच्चों को छोड़ के आ गए अब मेरी बारी थी मैं रेडी हुई और अभी मैं निकल रही हूँ जी स्कूल के लिए। आज जो है स्कूल से मैं थोड़ा लेट हो रही थी तो मैंने हस्बैंड को कॉल की कि आप थोड़ा-सा इधर-उधर अगर करीब से मतलब कि घर के करीब कहीं हैं तो आके मुझे छोड़ के आ जाएँ क्योंकि आज मैं लेट हो चुकी हूँ, बच्चों को छोड़ने गई थी। बच्चे जो हैं ना बहुत माशाल्लाह से टाइम लेते हैं भई, सुबह-सुबह में भी बहुत टाइम लेते हैं, उसके अलावा जब स्कूल जाते हैं तो खेलती-खेलती चलती हैं या तो रोती-रोती चलती हैं। तो मुझे लेट हो गया था तो फिर हस्बैंड ने कहा चलो मैं आ जाता हूँ, आपको छोड़ के आ जाता हूँ। तो अभी मैं ये जा रही हूँ हस्बैंड के साथ स्कूल और ये आप देख सकते हैं जी ये ट्राम जा रहा था यहाँ से, यहाँ पे ऐसा होता है कि ट्राम जिस रोड पे चल रहे होते हैं, उसी पे गाड़ियाँ भी चल रही होती हैं, तो आपको मैं दिखाती हूँ कि हम जो ये देखें, ये जो रोड है जी, इसी पे ट्राम चल रहा है और इसी पे ही गाड़ियाँ जो बड़ी हों, छोटी हों, तो वो भी इसी ट्रैक पे चल रही होती हैं। तो ये देखें, हम लोग ट्राम के पीछे-पीछे हैं अभी और अभी ये ट्राम खड़ा था यहाँ पे, तो हम लोग खड़े हो गए थे क्योंकि ये सिग्नल था बीच में और ये देखें, लोग भी गुज़र रहे हैं। बहुत स्मूथ सिस्टम है, कोई हलचल ज़्यादा नहीं होती, हर कोई रूल रेगुलेशन जो कि ट्रैफ़िक रूल्स हैं उनको फ़ॉलो करता है। तो जो वॉकिंग रूल्स होते हैं कि भई आपने अगर वॉक कर रहे हैं तो ज़ाहिर-सी बात है जहाँ पे पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग है वहाँ पे गाड़ी रुक जाती है और जहाँ पे जो ये ट्रैफ़िक सिग्नल्स होते हैं वहाँ पे जो ट्रैफ़िक है वो रुक जाती है। तो उस लिहाज से फिर फ्लेक्सिबल है, सब लोगों को पता है कि भई ट्रैफ़िक जो सिग्नल्स हैं उनको किस तरीके से यूज़ करना है
اور جو واکنگ والے ہوتے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ کس طریقے سے کنٹرول مطلب وہ کس طریقے سے کنٹرول کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ہم لوگ جو ہے نا دوسرے مطلب ٹریک سے چلے آئے اور جو ٹرام ہے وہ اپنے حساب سے وہ ٹرن کر گیا جو کہ اس کا اپنا ٹریک تھا۔ تو یہاں پہ بھی ابھی پھر بارش شروع ہو گئی تھی تھوڑی تھوڑی، یہ دیکھیں میں کہہ رہی تھی نا آپ کو کہ کبھی سنو ہو رہی ہے، کبھی جو ہے وہ بارش ہو رہی ہے، تو اس لحاظ سے یہ موسم کچھ اس طریقے کا ہے، تو ہر وقت چھتری بھی جو ہے نا اس موسم میں ساتھ رکھنی پڑتی ہے، یا جو ہے وہ رین کوٹ پہن لیں۔ رین کوٹ جو ہے وہ بیسٹ آپشن ہوتا ہے۔ تو ابھی میں آ چکی ہوں جی کلاس میں نے لی کلاس، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک ایکٹیویٹی ٹیچر کروا رہی تھی، اور وہ ہم لوگ جو ہے نا کر رہے تھے، ایک ٹیکس ہمیں لکھنا تھا، تو وہ ہم نے لکھا، پھر اس نے کیا کیا کہ ہم سے لکھوایا بورڈ پہ تو یہ دیکھیں، اور گروپ ایکٹیویٹی بہت زیادہ ہوتی ہے اسکول میں، اور اس کے بعد جی میں آ گئی تھی لائبریری، کیونکہ 12 بجے جیسے میری کلاس ختم ہوئی تو میں لائبریری آ گئی، کیونکہ ہسبینڈ نے کہا کہ گروسری کرنے جانا ہے تو آپ نے ساتھ چلنا ہے، تو کافی دن ہو گئے، یعنی جب سے پاکستان سے میں آئی ہوں تو میں نے گروسری نہیں کی۔ ہسبینڈ جو ہے وہی کر کے آ رہے تھے، تو آج انہوں نے کہا کہ میرے پاس ٹائم ہے اور آپ جو ہے نا یہاں لائبریری میں آ کے بیٹھ جانا، 1 بجے میں آپ کو یہاں سے ریسیو کر لوں گا۔ تو میرے خیال سے میں 1.5 گھنٹہ بیٹھی رہی، وہ کافی لیٹ آئے تھے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں ٹرین جا رہی تھی اور اس کی بالکل مطلب اتنی آواز نہیں آ رہی تھی، لائبریری میں بیٹھی ہوئی تھی۔ تو ابھی ہم لوگ آ چکے ہیں جی بلیز، تو چلتے ہیں اور کرتے ہیں گروسری، لیٹس گو۔ جی گروسری کرتے کرتے نا میرے مائنڈ میں ایک سوال آ گیا کہ ایک سسٹر نے جو ہے وہ پوچھا تھا کہ حلال میٹ جو ہے اسٹاک میں ہم لوگ کہاں سے لے سکتے ہیں، کیونکہ نئے بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے میرا جو ولاگ ہوتا ہے وہ انفارمیٹیو ہوتا ہے، میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کو جو ہے وہ انفارمیشن ملے، اور تو میں نے سوچا کہ یہاں پہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جی حلال میٹ جو ہے آپ کو یہاں پہ بہت ساری جگہوں پہ آپشن مل جاتا ہے، جیسے آپ شستہ کی بات کریں، اگر آپ شستہ چلے جائیں تو شستہ گروسن پہ جو ہے آپ کو جو گروسری اسٹور ہے وہاں پہ حلال میٹ مل جائے گا۔ وہاں کا چکن مجھے پسند نہیں، ادروائز باقی میٹ جو ہے وہ ان کا صحیح ہوتا ہے، تو وہ ہم لوگ کبھی کبھی وہاں سے لے لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے شستہ میں ہی مات قانون کے نام سے جو ہے وہ گروسری اسٹور ہے، وہاں پہ بھی آپ کو جو ہے وہ حلال میٹ مل جاتا ہے۔ وہاں پہ بھی ہم لوگ جو ہے نا جیسے دمبے کا گوشت وغیرہ ہوتا ہے وہ لیتے ہیں، یا بڑا گوشت لے لیا، لیکن جو ہے چکن وغیرہ میں وہاں سے نہیں لیتی۔ ایک دفعہ میں نے لیا تھا، وہ اس کا گلا سڑا سا تھا، تو میں نے وہاں سے نہیں لیا۔ تو میرا جو ہے نا مطلب ایکسپیرینس برا رہا ہے چکن کے حساب سے، جو عربک کی حلال جو میٹ وغیرہ بیچتے ہیں، تو یہ ان سے میں نہیں لیتی مطلب چکن وغیرہ۔ تو چکن جو ہے وہ آپ کو بیسٹ ملے گا ولیز پہ، میں جو ہے وہ دونوں جیسے بون لیس اور بون والا جو چکن ہوتا ہے دونوں یہاں سے ولیز سے لیتی ہوں، قیمہ بھی ولیز سے لیتی ہوں اکثر کر کے، وہاں سے بھی لے لیتے ہیں، جے این ڈی سے بھی جو ہے نا آپ لوگ لے سکتے ہیں، جو کہ رینکبی میں ہے گروسری اسٹور، وہاں پہ بھی جو ہے وہ حلال میٹ مل جاتا ہے۔ تو بہت سارے آپشن ہیں، اور بھی ہوں گے، لیکن زیادہ تر میں جو ہے یہیں پہ جاتی ہوں، تو یہ کافی جو ہے نا ہمیں صحیح پڑتا ہے۔ اور یہاں پہ میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں جی، یہ ہے یہاں سے ہم لوگ قیمہ لے رہے تھے، اور یہ 76 کرون اور یہ لکھا ہوا ہے نتفوشت، اور یہ ہے دوسرا فور فرسٹ۔ یہ اس میں نا فرق یہ ہے کہ ایک میں جو ہے میرے خیال سے تھوڑا سا فیٹ ہے، اور ایک میں بالکل فیٹ کے مطلب وداؤٹ فیٹ ہے، تو اس لحاظ سے تھوڑا سا ان کی پرائزز میں جو ہے نا تھوڑا سا فرق ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سارا پورا یہ حلال پورشن انہوں نے میرے خیال سے بنایا ہوا ہے، زیادہ تر میں نے دیکھا کہ حلال لکھا ہوا تھا جو پیکنگ ہے، تو یہاں سے بھی آپ جو ہے نا ولیز سے لے سکتے ہیں یہ گوشت وغیرہ، اگر آپ مینس کے قریب رہتے ہیں کہیں ولیز کے۔ تو جی جیسے میں نے کہا کہ یہاں پہ آپشن چکن کا بڑا ہی اچھا ہے، میں یہیں سے چکن لیتی ہوں شروع سے ہی، اور یہاں پہ یہ دہیوں کے آپشن بھی بڑے زبردست ہوتے ہیں، ولیز پہ ہر قسم کی ورائٹی پڑی ہوتی ہے، یہاں پہ یہ دیکھیں کریم والے، بغیر کریم والے، اور 1 kg اور ½ kg والے پیک جو ہے نا یہ ہوتے ہیں دہی کے، تو یہ دہی کافی اچھی ہوتی ہے، ترکش دہی،
یہ میں اکثر یہاں سے لیتی ہوں، یہاں پہ بھی ہے، لڈل پہ بھی مل جاتی ہے، کوک پہ مل جاتی ہے، میرے خیال سے ہر جگہ پہ تقریباً ان کا یہ پروڈکٹ ہے۔ اور اس کے علاوہ ہر قسم کی یہاں پہ فش مل جاتی ہے، اور چکن بھی جیسے میں نے کہا کہ مل جائے گا۔ تو یہ دیکھیں ہزاروں قسم کی جو ہے نا انہوں نے فش رکھی ہوئی ہے، تو ظاہر سی بات ہے لوگ یہاں پہ لیتے ہیں، ہر کسی کی چوائس الگ ہے، تو اس لحاظ سے پھر انہوں نے کافی ورائٹی رکھی ہوئی ہوتی ہے۔ اور یہاں پہ جی یہ ہاؤس ہولڈ پیپر بھی مجھے چاہیے تھا، یہ بھی ختم ہو گیا تھا، تو یہ بھی لے لیتے ہیں۔ تو جیسے کہ میں نے کہا کہ کافی دنوں کے بعد میں آئی ہوں گروسری کرنے، تقریباً 1 مہینے کے بعد، مینس کہ میں ابھی یہاں پہ سویڈن میں گروسری کر رہی ہوں، ادروائز پاکستان میں تھے ہم لوگ۔ تو ابھی جی ہم نے کر لی گروسری، ابھی ہم اس کا بل پے کریں گے اور پھر جو ہے چلیں گے گھر۔ تو بس یہی تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، انفارمیٹیو لگا ہوگا۔ اچھا لگا ہو تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اپنی بہن کے چینل کو۔ اپنا اور اپنوں کا آپ نے بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، نیکسٹ ولاگ تک، اللہ حافظ، بائے بائے، ٹاٹا۔